सवाब दा या अल्लाह से इखलाक दा ते वला वला अर्ज़ या कुछ देवे ना देवे अपना अपने महबूब दा इश्क फैज़ान हर वक्त कुर्ब नसीब फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना या मौलाना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। रब्बना इग़फिर लना व लिइख़वानिना الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم। وصلى الله تعالى على حبيب خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين।